हमें बैठकर ये फैसला करना होगा कि आखिर हम इस दुनिया में चाहते क्या हैं, हमें चाहिए क्या, हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है। ये तो चीज़ कन्फर्म है, ये तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म है कि मैंने इंसान को इसलिए पैदा किया है कि वो दुनिया में भी कामयाब हो और आखिरत में भी कामयाब हो। अल्लाह ताला ने शैतान को अपने सामने जब खड़ा किया तो उसके साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चैलेंज किया। सूरह अल अराफ में है, उसे चैलेंज दिया और कहा कि तुम चाहो तो मेरे बंदों पर जहां से चाहो इन पर हमला करो, आगे से, पीछे से, दाएं से, बाएं से, लेकिन याद रखना जो मेरे बंदे हैं वो तुम्हारा कहना नहीं मानेंगे, वो मेरा कहना मानेंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतना बड़ा चैलेंज किसकी बेस पे दिया? हमारी बेस पे दिया। अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर नाइला खान, वेलकम टू माय यूट्यूब फैमिली। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पता था कि मैंने इंसान को अशरफुल मखलूक बनाया है, चाहे वो औरत है चाहे वो मर्द है। वो शैतान को काबू करने की ताकत रखता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को ताकत दी है कि वो इब्लीस के शर से बचे। दो रास्ते सामने रखे हैं, एक हदायत का और एक गुमराही का, एक रहमानियत का और एक शैतानियत का। और इंसान को ये इख्तियार दे दिया है, तुम चाहो तो दाएं रास्ते को अपनाओ, सीधे रास्ते को अपनाओ, तुम चाहो तो अपने बाएं रास्ते का इंतखाब करो, ये तुम्हारी अपनी मर्जी पर मुनहसर है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। आज हम बहुत ही अहम मौजू पर बात करने वाले हैं। इंसान की जिंदगी को खुशियों से भरने के लिए आखिर क्या जरूरी है? दौलत, पैसा, इज्जत, शोहरत, किस चीज की अहमियत है? दीन, ईमान, इन सारी चीजों में से सबसे ज्यादा अहम कौन सी चीज है? चार अहम पॉइंट हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ। सबसे पहले है टाइम, वक्त। नंबर 2 पर है थिंकिंग, सोच। नंबर 3 पर है टीम, और नंबर 4 पर है फोकस। हम इन 4 पॉइंट पर बात करेंगे। आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। आपकी जिंदगी को ये 4 पॉइंट चेंज करने के लिए काफी हैं। आपकी जिंदगी को खुशी और सुकून से भर देने के लिए इन 4 पॉइंट्स को समझना बहुत जरूरी है। तो जनाब, सबसे पहले एक चीज को समझना बहुत जरूरी है, और वो है टाइम। वक्त देखें बहुत कीमती है। वक्त तेजी से गुजर रहा है, रात और दिन का पता ही नहीं चलता। यानी एक वीक किस तरह से गुजरता है, अभी जुमा गुजरा है, अभी फिर जुमा आ गया है, हम हैरान होते हैं कि ये सब क्या हो रहा है। इसी तरह से साल कितनी तेजी से गुजर रहे हैं, जिंदगियां कितनी तेजी से खत्म हो रही हैं। अगर हम वक्त की अहमियत को समझते हैं और अगर हम जानते हैं कि वक्त कितना कीमती है और कितनी तेजी से गुजर रहा है, तो फिर हमें अपने आप को सोचने के लिए तैयार करना होगा, अपने आप को वक्त देना होगा। अब हम आते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ, थिंकिंग की तरफ। टाइम की कदर जब आप कर लेंगे ना, वक्त की कदर जब आप सीख लेंगे, तो उसके बाद आपको सबसे पहला जो स्टेप लेना है, अकेले रूम में जाकर बैठ जाइए, तसल्ली से गौर कीजिए कि आखिर मैं चाहता क्या हूं, मुझे क्या चाहिए, मैं चाहती क्या हूं, मेरा मकसद क्या है। अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी करते हुए, फरमाबरदारी करते हुए, नाफरमानी नहीं करनी। जिस बात से मना किया गया है उससे मना रहना है, जिस काम का हुक्म दिया गया है वो करना है। और वो करते हुए मेरा मकसद क्या है? यकीनन हर बंदे का मकसद ये है कि मेरे बीवी बच्चे खुश रहें, मेरे घर वाले खुश रहें, मेरे माँ बाप मुझसे खुश रहें, मेरी हर खुशी, मेरी हर चाहत पूरी हो। यकीनन यही मकसद होगा आपका भी। तो फिर आइए, सोचिए, गौर कीजिए, अपने आप को ये बताइए कि जो कुछ भी आप चाहते हैं वो आप हासिल कर लेंगे। वो कुछ मुश्किल नहीं है। आपकी मंजिल चाहे कोई भी हो, आपकी सोच चाहे कोई भी हो, आपका गोल चाहे कितना ही बड़ा क्यों ना हो, आप एक बहुत बड़ी एम्पायर क्यों ना खड़ा करना चाहते हैं और आपकी जेब में इस वक्त 1 रुपया भी नहीं है, तब भी सोचिए, तब भी गौर कीजिए। याद रखिए, सोचने की ताकत इतनी बड़ी है, माइंड की ताकत, दिमाग की ताकत इतनी बड़ी है कि आप जो कुछ चाहते हैं वैसा ही हो जाता है। आपको एक छोटी सी मिसाल दूं, आप गूगल पे इसको सर्च कर लीजिएगा। ऐसा कुछ डॉक्टर्स इकट्ठे हुए और तजर्बा करना चाहा कि एक कैदी जिसको सजाए मौत हो चुकी थी, बाकायदा कानूनी तौर पर उस कैदी को डॉक्टर्स ने हासिल किया और उसको एक कमरे में ले जाकर उससे कहा गया, हम चाहते हैं कि तुम्हें फांसी ना दी जाए बल्कि तुम्हें सांप से डसवा के मारा जाए, तो तुम क्या चाहते हो? तो कैदी ने कहा कि हाँ ठीक है, मुझे मंजूर है, ये तो उल्टा अच्छा है, आसान बहुत है। उसको एक चेयर पर बिठा दिया गया और उसके सामने एक शख्स बहुत बड़ा नाग उठा के लेकर आया। तो उस कैदी को दिखा, सांप से हम तुम्हें डसवाएंगे। उस कैदी की आंखों पे पट्टी बांध दी और बगैर पॉइजन वाली 2 सुइयां उसके पांव में जब हो दी गई, और आप यकीन माने कि विद इन 3 मिनट वो शख्स तड़प तड़प के मर गया। अब उसके मरने के बाद वो सब हैरान रह गए कि हमने तो उसे सुइयां चुभवाई हैं, सांप से तो कटवाया ही नहीं है। अच्छा, फिर उसको लेबोरेटरी में ले जाकर जब उसका पोस्टमार्टम किया गया तो आपको झटका लगेगा कि उसकी बॉडी में सांप का जहर पाया गया। यानी दिमाग, माइंड इतना तेजी से काम करता है कि उसको सांप से नहीं डसवाया गया, लेकिन इसके बावजूद जो ही उसको सुइयां चुभी, उसके दिमाग ने पूरे बदन को अलार्म दिया कि हाँ तुम्हें सांप ने काट लिया है और अब तुम मर जाओगे। और उसकी बॉडी ने रिस्पॉन्स किया, पूरे बदन में वो जहर फैला और वो मर गया।
تو دماغ اگر ایسے کام کر سکتا ہے تو آپ کو کامیاب کیوں نہیں کر سکتا؟ یقیناً کر سکتا ہے۔ آپ ساری مایوسیوں کو چھوڑ دیجئے، ساری پریشانیوں کو چھوڑ دیجئے، ایک اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے آپ قدم اٹھائیے۔ اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقیناً آپ کو اپنے فضل سے غنی کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے کہ ان لوگوں کو کیا مسئلہ ہے، انہیں کیا پرابلم ہے کہ یہ کیوں نہیں کہتے جب انہیں نعمت کوئی ملتی ہے تو یہ کیوں نہیں کہتے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں اپنے فضل سے غنی کر دیا۔ تو یہ جملہ کہا کریں، اللہ بہت خوش ہوتا ہے کہ جب اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا اظہار کیا جاتا ہے۔ اپنے آپ کو کہیں کہ ہاں میں کر سکتا ہوں، I can do، میں کر سکتا ہوں، you can do۔ اگر آپ یہ سوچیں گے تو آپ یقیناً کر بھی لیں گے۔ آپ دیکھیے گا، آپ اپنے جو بھی گول بنانا چاہتے ہیں وہ بنائیے، سوچئے، غور کیجئے۔ آپ بچے ہیں، جوان ہیں، بوڑھے ہیں، تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ سکل سیکھیں اور اپنے مقصد کی طرف اپنے قدم کو بڑھائیے، دوڑ لگائیے۔ اب دیکھیں، بوڑھا ہونا اس چیز کی علامت نہیں ہے کہ آپ کما نہیں سکتے۔ اعظم کی اتنی بڑی مثال آپ کے سامنے ہے کہ انہوں نے کس طرح سے اپنے مقصد کو اپنی نگاہ میں رکھا۔ آپ محنت کریں، آپ وقت دیں۔ اب آپ اپنی سوچ کو کلیئر کر لیں۔ جب آپ کا مائنڈ کلیئر ہو گیا نا کہ ہمیں اس طرف جانا ہے، میری منزل یہ ہے، اور اس منزل کو حاصل کرنے کے لیے اب آپ نے اگلا قدم اٹھانا ہے۔ بھلا اگلا قدم کیا ہوگا؟ اگلا قدم ہوگا ٹیم۔ یاد رکھیں، ٹیم بہت اہم ہے۔ آپ کی کامیابی کے لیے ٹیم کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اور وہ ٹیم کون سی ہوگی؟ سب سے پہلے آپ کے اپنے گھر کے افراد کی ٹیم ہوگی۔ اگر آپ کے گھر والے ہی آپ کا ساتھ نہیں دیں گے، آپ کے گول کی اچیومنٹ کیسے ہوگی؟ آپ اپنے گول تک کس طرح سے پہنچیں گے؟ آپ کامیاب کیسے ہوں گے؟ کوئی بھی شخص اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک اسے اپنے گھر والوں کی سپورٹ نہیں ملتی۔ تو آپ اپنی فیملی کو سب سے پہلے اپنے ساتھ شامل کریں، اپنی فیملی کی سپورٹ لیں۔ سب سے پہلے آپ کے ماں باپ ہیں، ان کی عزت کریں، ان کی رسپیکٹ کریں۔ جو بات ماں باپ کہتے ہیں، ان کی ماں باپ کی بات پر کبھی نہ مت کریں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں جہاں بھی اپنے حقوق کی بات کی ہے نا، اللہ نے اپنی ذات کی بات کی ہے، اپنی تابعداری کی بات کی ہے، وہاں ہی ساتھ ماں باپ کی تابعداری کا حکم دیا ہے۔ ماں باپ کو ویلیو دیں، ماں باپ کو عزت دیں، جو بات وہ کرتے ہیں ان کی بات پہ آمین کہیں، سر کو جھکا کے رکھیں۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو کس طرح سے کامیابی ملتی ہے۔ ماں کی دعا لیں، باپ کی دعا لیں، اللہ رب العزت ضرور آپ کو کامیاب کرے گا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد پاک ہے، فرمایا کہ باپ جنت کا دروازہ ہے اور ماں کی دعا جنت کی ہوا ہے۔ اللہ رب العزت ماں کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ اپنی ماں سے دعائیں لیں، جو بھی آپ کا گول ہے، جو بھی آپ کا مقصد ہے، اس کی اچیومنٹ کے لیے یہ ایک بہت بڑی چابی ہے، یہ ایک بہت بڑی کی ہے، اس کو مائنڈ میں رکھ لیں۔ اور آپ اپنے والدین کی تابعداری اختیار کریں۔ اس کے بعد والدین کی تابعداری کے بعد سب سے زیادہ ضروری ہے آپ کی بیوی کا آپ سے راضی اور خوش رہنا۔ ذہن میں بٹھا لیں کہ اگر آپ کی بیوی آپ سے راضی اور خوش نہیں ہے تو اللہ آپ سے کبھی بھی راضی اور خوش نہیں ہو سکتا۔ آپ کو مال و دولت، آپ کو عزت، یہ دو ایسی چیزیں ہیں جو آپ کی بیوی کی خوشی کی وجہ سے ہی دی جاتی ہیں۔ اگر آپ کی بیوی آپ سے خوش نہیں ہوتی تو ان دو چیزوں کو آپ یقیناً ترستے رہیں گے۔ اگر آج آپ کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، آپ کے پاس مال و دولت نہیں ہے، عزت نہیں ہے، خوشی نہیں ہے، سکون نہیں ہے، تو آپ ذرا آنکھیں بند کر کے سوچیں آپ کے اپنی بیوی کے ساتھ تعلقات کیسے ہیں؟ کیا آپ کی بیوی آپ سے راضی ہے؟ کیا آپ کی بیوی آپ سے خوش ہے؟ اگر نہیں کا جواب آتا ہے تو سب سے پہلے اپنی بیوی کو راضی کریں، اپنی بیوی کو رسپیکٹ دیں، اس کو عزت دیں۔ وہ آپ کے بچوں کی ماں ہے۔ اپنے والدین کو، اپنے ماں باپ کو، اپنے بہن بھائیوں کو چھوڑ کر آپ کے ساتھ آپ کی محبت کے لیے آئی ہے۔ وہ آپ سے ڈانٹ سننے نہیں آئی، وہ آپ سے مار کھانے نہیں آئی، وہ آپ سے بے عزت ہونے کے لیے نہیں آئی۔ وہ اپنے ماں باپ کو، اپنے اتنے اچھے گھر کو چھوڑ کر، جہاں اس کے لاڈ اٹھائے جاتے تھے، جہاں ماں باپ عزت دیتے تھے۔ ابھی پچھلے دنوں ریسنٹلی ایک واقعہ ہوا ہے کہ ایک عورت تھی تو وہ اپنے شوہر کے ساتھ طلاق لینے کے لیے عدالت میں پہنچ گئی، تو جج صاحب نے کہا کہ تم کیوں طلاق لینا چاہتی ہو؟